वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं, वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरे सऊदी अरब। वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने वफ्द के हमरा उम्रे की सादत हासिल की। पाकिस्तानी वफ्द के लिए खुसूसी दुआएं और खाना काबा का दरवाजा भी खोला गया। वजीर आजम और आर्मी चीफ ने वफ्द के हमरा खाना काबा में नवाफिल अदा किए और बुनियानुन मरसूस की अजीम फतह पर अल्लाह ताला का शुक्राना अदा किया। पाकिस्तान की मुआशी मैदान और अवामी फलाह के लिए इक़दामात के हवाले से हालिया कामयाबियों पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करते हुए मुल्क की तरक्की और खुशहाली के साथ साथ उम्मत मुसलमान बिलखुसूस जुल्म और जबर का शिकार कश्मीरी और फ़िलिस्तीनी मुसलमानों बहन भाइयों के लिए खुसूसी दुआएं की। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक़ डार, वज़ीर दाखिला सैयद मोहसिन नकवी और वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ भी वज़ीर आज़म के हमरा थे। अपडेट करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि पाकिस्तान और भारत को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने में भी अमरीका को अपना किरदार अदा करना चाहिए। बिलावल भुट्टो जरदारी ने खबरसां इदारे को इंटरव्यू देते हुए कहा कि अमरीका और सदर ट्रंप ने जंगबंदी से मुतालिक हौसला अफजा किरदार अदा किया। जंगबंदी के हुसूल पर अमरीकी क़यादत तारीफ की मुस्तहिक है। अमरीका का दोनों फ़रीक़ैन को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने में भी अपना किरदार अदा करना चाहिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि पाकिस्तान भारत के साथ दहशतगर्दी पर बात करने के लिए तैयार है। मुज़ाकरात से मुतालिक भारतीय हुकूमत की हिचकिचाहट मायने खेज़ है। कश्मीर को बुनियादी तनाज़े के तौर पर मेज़ पर लाने की ज़रूरत है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मज़ीद कहा कि भारत जनूबी एशिया में एक ख़तरनाक मिसाल कायम कर रहा है। दो अजीम कौमों की तकदीर को गैर रियासती अनासरों के रहमो करम पर नहीं छोड़ा जा सकता। साबिक वज़ीर आज़म और सदर मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ ने ईद उल अज़हा की नमाज अदा कर ली। नमाज ईद में हसन नवाज समेत कारकुनान की बड़ी तादाद शरीक थी। ईद की नमाज के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने कहा कि अल्लाह ताला का शुक्र है पाकिस्तान को तरक्की की बेराह पर गामजन कर रहे हैं। नवाज शरीफ ने कहा कि अल्लाह ताला पाकिस्तान के अवाम को खुशियाँ दे, आलमी इस्लाम के तमाम मुसलमानों को अल्लाह ताला खुशियाँ अता फरमाए, अल्लाह ताला पाकिस्तान को तरक्की अता फरमाए। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और दीगर खलेजी ममालिक में आज ईद उल अज़हा मजहबी अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाई जा रही है। मक्का मुकर्रमा की मस्जिद अल हराम और मदीना मुनव्वरा की मस्जिद नबवी में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात हुए। लाखों फर्जंदाने तौहीद ने शिरकत की। ईद की नमाज के बड़े इज्तिमात में उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद, आलम इस्लाम की तरक्की और फ़लस्तीन और दीगर मज़लूम मुसलमानों के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। मस्जिद अल हराम में नमाज ईद की इमामत हरमैन शरीफैन के इमाम ने की। मस्जिद नबवी में भी नमाजियों की बड़ी तादाद मौजूद थी। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की कमेटी की सदारत पर फाइज हो गया। पाकिस्तान करारदाद 1988 के तहत तालिबान से मुतल्लिक पाबंदियों की निगरानी करेगा। पाकिस्तान करारदाद 1373 के तहत यूएन इंसदाद दहशतगर्दी कमेटी का नायब चेयर मुकर्रर हुआ। पाकिस्तान सलामती कौंसिल की गैर रस्मी वर्किंग ग्रुप्स को चेयरमैनशिप भी संभालेगा। पाकिस्तान दस्तावेज़ात और पाबंदियों से मुतल्लिक उमूर में रहनुमाई करेगा। दफ्तर खारजा के मुताबिक तकर्रियाँ पाकिस्तान की इंसदादी दहशतगर्दी कोशिशों पर आलमी बरादरी के एतमाद का मजहर है। पाकिस्तानी कौम की अजीम कुर्बानियों के एतराफ़ के तौर पर यह कामयाबी उनके नाम करते हैं। दफ्तर खारजा की जानिब से कहा गया कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हर सतह पर पुरज़्म है। पाकिस्तान यूएन चार्टर के उसूलों पर कारबंद है। आर्मी अमन के लिए शराकत जारी रखेंगे। पाकिस्तानी वफ्द की अमरीकी वज़ारत ख़ारजा की अंडर सेक्रेटरी बराए सियासी उमूर एलिसन हुकर से मुलाकात हुई। बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में वफ्द ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज़ फायर के क़याम में सदर डोनाल्ड ट्रंप और सेक्रेटरी ख़ारजा मार्को रूबियो के किरदार को सराहा। पाकिस्तानी वफ्द ने इस उम्मीद का इजहार किया कि यह पेशरफ जनूबी एशिया में पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए मुकालमे की राह हमवार करेगी। वफ्द ने भारत की बिला इश्तियाल जाहिरियत, मुसलसल इश्तियाल अंगेज़ बयानात और सिंध तास मुआहदे की गैर कानूनी मुअत्तली पर गहरी तशवीश का इजहार किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भारतीय आरपी जहरीत से निमटने के लिए कमेटी तश्कील दे दी। इसहाक़ डार की सरबराही में कमेटी मुकर्रर की गई। कमेटी भारतीय आबी जहरीत का मुकाबला करने के लिए 72 घंटों में आबी मनसूबों की सिफारिशात देगी। कमेटी नए डैम बनाने के लिए फंडिंग के हवाले से हिकमत अमली का जायजा भी लेगी। कमेटी में चारों सूबों के वज़राए आला कमेटी के रुकन होंगे। गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला और आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म भी कमेटी में शामिल।
چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی نے کہا ہے کہ پانی روکنے کے لیے بھارت نے کوئی قدم اٹھایا تو اس کو ہم جنگ تصور کریں گے. پانی اس وقت سب کی ضرورت ہے. ملتان میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا تو ہمارے پاس اور کوئی آپشن نہیں تھا. عالمی برادری نے بھارت کا بیانیہ مسترد کر دیا. عالمی برادری نے ہمارے موقف کی تائید کی. ہم نے بھارت کو پہلگام واقعے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کی پیشکش کی. بھارت نے تحقیقات کی بجائے پاکستان پر حملہ کیا. انہوں نے کہا کہ دو ایٹمی طاقتوں کو آپس میں جنگ نہیں کرنی چاہیے. ہماری کوشش ہے کہ ڈائیلاگ کریں. یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ ہم ملک کی ترقی کے لیے کام کر رہے ہیں. ہماری ذمہ داری ہے کہ مل کر پاکستان کو مضبوط بنائیں. ہمیں جو خدشات لاحق ہیں وہ آپ کو بتانے کی ضرورت ہے. ترجمان دفتر خارجہ نے لبنان اور اسرائیلی حملوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان مشکل کی اس گھڑی میں لبنان کے ساتھ کھڑا ہے. انہوں نے بتایا کہ اسرائیلی افواج نے عید الاضحیٰ کے موقع پر جنوبی لبنان پر فضائی حملے کیے جو بین الاقوامی قانون اور لبنان کی خود مختاری کی خلاف ورزی ہے. یہ حملے 24 نومبر کے جنگ بندی معاہدے کی صریحاً خلاف ورزی ہے. دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان مشکل کی اس گھڑی میں لبنان کے ساتھ کھڑا ہے. اسرائیل کو جواب دہ ٹھہرانے کے لیے بین الاقوامی برادری، اقوام متحدہ اور جنگ بندی کی ثالث اپنا کردار ادا کریں. ترجمان کا مزید کہنا ہے کہ بین الاقوامی برادری پر زور دیا ہے کہ مزید کشیدگی روکنے کے لیے فوری کارروائی کی جائے. پاکستان امن، انصاف اور بین الاقوامی قوانین کے اصولوں کے لیے مضبوطی سے پرعزم ہے. کوئٹہ کے علاقے ہرنائی میں سنجاوی روڈ پر تورخم کے علاقے میں سیکیورٹی فورسز نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے 4 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا. ذرائع کے مطابق فورسز نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کی جس کے دوران فائرنگ کا تبادلہ بھی ہوا جس میں 4 دہشت گرد مارے گئے. کارروائی کے بعد علاقے میں کلیئرنس آپریشن جاری ہے تاکہ مزید ممکنہ دہشت گردوں کی تلاش کی جا سکے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ہلاک دہشت گرد ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث تھے اور ان کے قبضے سے اسلحہ اور دیگر سامان بھی برآمد کیا گیا ہے. عید قرباں میں ایک روز باقی رہ گیا. بڑی عید کے لیے سجائی جانے والی مویشی منڈیوں میں خرید و فروخت تیز ہو گئی. عید قریب آتے ہی بکرے، گائے، بیل، اونٹ کی خریداری کے لیے عوام نے منڈیوں کا رخ کر لیا. مویشی منڈیوں میں غضب کا رش دیکھنے میں آ رہا ہے. کسی کو من پسند جانور مل گیا تو کسی کی تلاش جاری ہے. مہنگائی کے سبب منڈیوں میں جانوروں کی قیمتیں آسمان کو چھونے لگیں. بیوپاریوں اور خریداروں میں بحث و تکرار کا سلسلہ جاری. منڈیوں میں کہیں تو بیوپاریوں کے سارے جانور بک گئے تو کہیں کچھ بیوپاری اب بھی گاہکوں کے انتظار میں ہیں. عید الاضحیٰ میں ایک روز باقی. کراچی کے علاقے بفر زون میں راکٹ نامی بیل گھر پر اترتے ہی راکٹ کی طرح اڑ گیا. ویڈیو وائرل ہو گئی. ویڈیو میں شہری ایک تنومند اور خوبصورت بیل خرید کر لاتا ہے اور گھر کے باہر گاڑی سے بہت جدوجہد کے بعد اتارتا ہے. بیل نے اترتے ہی مالک اور اہل محلہ کو تگنی کا ناچ نچا دیا ہے اور رسی چھڑا کر راکٹ کی طرح بھاگ جاتا ہے. ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ گاڑی سے اترتے وقت بیل کو 2 افراد نے رسیوں کی مدد سے پکڑ رکھا ہے. اچانک بھدک جاتا ہے اور خود کو چھڑانے کی کوشش کرنے لگتا ہے. یہ صورتحال دیکھ کر محلے کے دیگر نوجوان مدد کو آتے ہیں لیکن راکٹ تو کسی کو خاطر میں ہی نہیں لاتا اور بالآخر رسی پکڑے نوجوان کو ساتھ گھسیٹ کر لے جاتا ہے اور گلی میں بھگدڑ مچ جاتی ہے. مذکورہ نوجوان اپنی جان بچانے کے لیے رسی چھوڑ دیتا ہے. عید الاضحیٰ کے موقع پر شہریوں کی سنت ابراہیمی ادا کرنے کے لیے پیشہ ور قصاب کو تلاش کرنا ایک بڑا مسئلہ بن گیا. پیشہ ور قصابوں نے اس سال جانوروں کی قربانی کے نرخ میں 30 سے 50% اضافہ کر دیا. پیشہ ور قصابوں نے عید الاضحیٰ سے 3 روز قبل بکنگ بند کر دی ہے. عید الاضحیٰ پر ہلکے وزن کے بڑے جانور کم از کم 20,000 زیادہ سے زیادہ 30,000 روپے سے زائد ہیں. دوسرے دن کے 18,000، تیسرے دن کے 15,000 روپے ریٹ مقرر کیے گئے. زائد وزن کے جانوروں کے ریٹ کی بات چیت کے ذریعے طے کیے گئے. پیشہ ور قصابوں کی قلت کے باعث موسمی قصائی عید پر اپنا ہنر دکھائیں گے. عید الاضحیٰ پر اجرت پر مزدوری کرنے والے افراد بھی 3 روز کے لیے موسمی قصائی بن جاتے ہیں. یہ موسمی قصائی پیشہ ور قصابوں کے مقابلے میں 30 سے 50% کم معاوضے پر جانور ذبح کرتے ہیں. عید قرباں قریب آتے ہی سبز مسالہ جات کی قیمتیں بھی آسمان پر پہنچ گئیں. سبزی فروش زائد قیمتیں وصول کرنے لگے. ہرا دھنیا اور پودینے کی گڈی اب
अभी से 10 या 15 वाली गड्डी 40 रुपए की मिलने लगी, जबकि टमाटरों के दाम भी बढ़ने लगे। गरम मसाला भी महंगा कर दिया गया। 20 से 25% इजाफे ने शहरियों की मुश्किलात बढ़ा दी हैं। शहरियों का कहना है कि ईद उल अज़हा से कबल ही मसाला जात महंगे होना शुरू हो जाते हैं। ईद की वजह से महंगाई मजीद बढ़ जाती है। जो राशन 5,000 का आता था वो 8,000 रुपए का हो जाता है। और आपको बताते चलें कि ईद का मौका है और इसी हवाले से मुल्क भर में ईद उल अज़हा की तैयारियां अपने उरूज पर हैं। कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी के साथ साथ शहरियों और कस्साबों ने भी छुरियां, चाकू और बोख्तियां तेज़ करवाने का रुख कर लिया। छुरियां तेज़ करने वाली दुकानों पर सुबह से ही रश लगा हुआ है। कारीगर दिन रात काम में मसरूफ़ हैं ताकि ईद के दिन किसी को दिक्कत ना हो। कई जगहों पर सड़क किनारे आर्जी स्टॉल भी लग चुके हैं, जहां फौरी तौर पर धान लगाने की सहूलत फराहम की जा रही है। शहरियों का कहना है कि अच्छे औजार ही कुर्बानी के अमल को आसान और बेहतर बनाते हैं। कराची में ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी पर भारी जुर्माने लगाने का फैसला कर लिया गया है। रॉन्ग वे की खिलाफ वर्जी करने वाली सरकारी और गैर सरकारी गाड़ियों और मोटरसाइकिलों पर भारी जुर्माने होंगे। वज़ीर दाखिला और कानून सिंध ज़ियाउल हसन लंचार की ज़ेर सदारत मोटर व्हीकल्स रूल्स में तरमीम से मुतालिक इजलास हुआ। इजलास में कमर्शल और नॉन कमर्शल गाड़ियों की फिटनेस लाजमी करार देने का फैसला किया गया और 4 सीटर रिक्शों पर मुकम्मल पाबंदी आयद करने के लिए तरमीम की मंजूरी भी दी गई है। इजलास से खिताब करते हुए सूबाई वज़ीर ज़िया लंचार का कहना था कि गाड़ियों की फिटनेस थर्ड पार्टी के जरिए होगी। रिक्शों को सड़क पर लाने की इजाज़त लेनी होगी। वन वे की खिलाफ वर्जी करने वाली सरकारी गाड़ी पर 2 लाख रुपए जुर्माना होगा, जबकि रॉन्ग वे मोटरसाइकिल चलाने वाले को 25,000 रुपए का चालान होगा। वन व्हीलिंग और ड्रिफ्टिंग पर पहली बार 1 लाख रुपए, फिर 2 और 3 लाख रुपए जुर्माना होगा। 4 व्हीलर्स की जानिब से वन वे की खिलाफ वर्जी पर 1 लाख रुपए जुर्माना होगा। माल बरदार गाड़ियों में कम अज़ कम 5 कैमरों की तनसीब लाजमी होगी। तरमीमी का मुसव्वदा हतमी मंजूरी के लिए सिंध काबीना में पेश किया जाएगा। वज़ीर कानून सिंध ने कहा कि वाटर टैंकर्स, डंपर्स में ट्रैकर और सेंसर की तनसीब लाजमी होगी। ड्राइविंग लाइसेंस के बगैर मोटरसाइकिल चलाने पर 25,000 और कार पर 50,000 रुपये जुर्माना होगा। इजलास में काले शीशों, फैंसी लाइट्स और हूटर की ऑनलाइन या दुकान पर फरोख्त पर पाबंदी का फैसला भी किया गया है। सिंध की जेलों में कैद कैदियों के लिए खुशखबरी। वज़ीर आला सिंध का बड़ा फैसला सामने आया। मुराद अली शाह ने ईद उल अज़हा के मौके पर कैदियों के लिए 120 दिन की खुसूसी माफ़ी का ऐलान कर दिया। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि आम कैदी 120 दिन की खुसूसी माफ़ी दी जाए। कत्ल, दहशतगर्दी, रेप, इग़फ़ा और माली बदअनवानी में मुलव्विस कैदी माफ़ी के अहल नहीं होंगे। माफ़ी का इत्तलाक़ सिर्फ आम सज़ा याफ्ता कैदियों पर होगा। सज़ा मौत के कैदी शामिल नहीं। मनशियात, फॉरेन एक्ट, जासूसी और माली बेज़ाब्तियों में सज़ा याफ्ता कैदियों पर इत्तलाक़ नहीं होगा। मुस्लिम लीग नून के साबिक विफाकी वजीर सेनेटर अब्बास अफरीदी गैस लीकेज धमाके से जख्मों की ताब न लाते हुए जान बहक हो गए। सेनेटर अब्बास अफरीदी गुज़िश्ता शाम अपने हुजरे में बैठे थे कि अचानक गैस लीकेज का धमाका हुआ। अब्बास अफरीदी दीगर 3 साथियों समेत जख्मी हो गए थे। अब्बास अफरीदी खारियां के हेरन अस्पताल में ज़ेर इलाज थे। पुलिस के मुताबिक धमाका गैस लीकेज की वजह से हुआ। धमाके की नौइयत का तयन करने के लिए तहकीकात जारी हैं। पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर मज़ीद तफ्तीश शुरू कर दी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के एशियाई खुरोनोश के निर्ख में कमी के रुझान पर इजहार इत्मीनान। सूबे भर में टमाटर, प्याज, धनिया, पुदीना, लीमू, लहसुन, अदरक, मिर्च, आलू समेत दीगर सब्जियां सस्ती हो गई। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर सब्जियों की सप्लाई मैनेजमेंट में बेहतरी। ईद के लिए ज़्यादा सब्जियां पहुँच गईं। लाहौर में आलू प्याज के 30% ट्रक इजाफी ट्रक पहुँच गए। टमाटर के 13, अदरक के 2, लहसुन के 6, हरी मिर्च के 7, लीमू के 3 ट्रक पहुंच गए। दाल चना, दाल माश, मसूर, काला चना, बेसन और दीगर निर्ख के में 30% रुपए तक की कमी भी कर दी गई है। भारतीय जारहियत के खिलाफ पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुनिया के सामने उजागर करने के लिए कायम किए गए सिफारती वफ़द की रुकन शरी रहमान का कहना है पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी को अमन या इस्तेहकाम न समझा जाए। ये इंतहाई नाजुक है और किसी भी वक्त टूट सकती है। वाशिंगटन में पाकिस्तानी सिफारती वफ़द की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सेनेटर शरी रहमान का इज़हार ख्याल करते हुए कहना था कि हालिया 87 घंटे की जंग असल वाक़या नहीं, सिर्फ ट्रेलर था जो पाकिस्तान के मरबूत रद्द अमल का मज़हर था। ये जंग भारत को उस स्ट्रैटेजी का हिस्सा है जो खिते को बॉलीवुड
طرز کی کشیدگی میں مبتلا رکھنا چاہتی ہے۔ شہری رحمان کا کہنا تھا بھارتی میڈیا امن کے بیانیے کو محدود کر کے جنگی جذبات کو فروغ دے رہا ہے۔ مرکزی بھارتی ٹی وی چینلز لاہور پر قبضے جیسے اشتعال انگیز دعوے کر رہے ہیں۔ کراچی بندرگاہ پر قبضے اور پاکستان کے نقشے سے مٹ جانے کے بیانات کھلے اشتعال انگیزی ہیں۔ ایسے بیانیے غیر رسمی سفارتی کوششوں کو ناکام بناتے ہیں اور نفرت کو فروغ دیتے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے مطالبہ کیا کہ بجٹ میں 1,25,000 روپے تک تنخواہ والوں کو ٹیکس سے چھوٹ دی جائے گی۔ لاہور پریس کانفرنس کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ حالیہ بجٹ پر خوف پیدا کرنا شروع ہو رہا ہے۔ تنخواہ دار طبقے کو ٹیکس کے باوجود دبا دیا گیا ہے۔ جاگیردار ملک کو لوٹ رہے ہیں۔ حافظ نعیم نے کہا اس نے کراچی کا پانی نہیں بڑھایا کہ فور منصوبہ مستقل تاخیر کا شکار ہے۔ منصوبے کا تخمینہ 200 ارب تک پہنچ چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیلی دہشت گردی کی مذمت کرتے ہیں۔ ملک کی بڑی سیاسی جماعتوں نے غزہ کی صورتحال پر احتجاج نہیں کیا۔ حکومت اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کہتے ہیں کہ غزہ مسئلے پر تمام ممالک کے افواج کے سربراہان کا اجلاس بلائیں گے جو فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ امریکہ نے غزہ میں جنگ بندی پر قرارداد کو ویٹو کر دیا ہے۔ امریکہ امن کا داعی نہیں بلکہ انسانیت کا دشمن ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے لاہور میں عالمی معیار کی میٹ مارکیٹ کے قیام کا وعدہ پورا کر دیا ہے۔ تاریخی ٹولٹن مارکیٹ کو جدید سہولیات سے آراستہ کر دیا گیا، جہاں شہری اب صاف ستھرا اور حفظان صحت کے مطابق گوشت، مچھلی اور دیگر اشیاء خورنوش خرید سکیں گے۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے مارکیٹ کا دورہ کیا اور تعمیراتی کام 30 جون تک مکمل کرنے کی ہدایت جاری کی۔ گندے نالے کو ڈھانپ کر بدبو کا خاتمہ کیا گیا، جبکہ سیوریج، ڈرینیج اور ایگزاسٹ سسٹم فعال کر دیے گئے ہیں۔ جدید ذبح خانہ قائم، ٹف ٹائلرز کی تنصیب، تاروں کا خاتمہ، خوبصورت دکانیں، تعریفی بورڈز اور بہتر پارکنگ اور پیدل راہداریاں سب نے میٹ مارکیٹ کا نقشہ بدل دیا ہے۔ مریم اورنگزیب نے کچی آبادی کی منتقلی، فش مارکیٹ کو منصوبے میں شامل کرنے اور وائلڈ لائف کے تحفظ کے لیے SOPs کی تیاری کی بھی ہدایت کی۔ شہریوں نے میٹ مارکیٹ کی حالت بدلنے پر خوشی اور وزیر اعلیٰ کو خراج تحسین پیش کیا۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا مزمل اسلم نے کہا کہ نئے بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نافذ کرنے کا ارادہ نہیں۔ صوبے میں ٹیکس محصولات کے حوالے سے اپنے بیان میں مزمل اسلم نے کہا خیبر پختونخوا کی 11 ماہ کے ٹیکس آمدن میں گزشتہ سال کے مقابلے میں 40% اضافہ ہوا۔ اسی طرح ہماری نان ٹیکس آمدن میں بھی 50% سے زائد اضافہ ہوا۔ انہوں نے کہا خیبر پختونخوا کے ٹیکس دہندگان کی تشویش کو بھی کم اور واضح کرتا ہوں کہ ہم آئندہ سال کے لیے بھی اپنے 40% کا ٹیکس ہدف مقرر کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں کوئی نیا ٹیکس نافذ کرنے کا ارادہ نہیں۔ مزمل اسلم نے کہا کہ صرف ٹیکس نیٹ ورک کو وسیع کرنے اور بہتر عمل پر توجہ دی جائے گی۔